बाज़ुए रब मुश्किल कुशा है तेरा लक़ब। मुल्तान सैयद असगर EX लीगल ऑफिसर नेशनल स्विंग ने होटल क्राउन इन शरीफ प्लाजा में मौला अली अलैहिस्सलाम की यौम विलादत के मौके पर एक पुरतकल्लुफ़ दावत का एहतमाम किया, जिसमें अल निजात सोशल केयर फाउंडेशन के यतीम बच्चों को बतौर मेहमान ख़ास मदऊ किया गया। इनको इस मौके पर गिफ्ट पेश किए गए क्योंकि मौला अली अलैहिस्सलाम मदीना में यतीम बच्चों की परवरिश फरमाया करते थे। तकरीब के मेहमान खुसूसी शेख तैमूर असलम प्रोटोकॉल ऑफिसर सेक्रेटरी साउथ पंजाब सर्किट हाउस मुल्तान थे। मेहमान एजाजी मलक शकील लाबर मुस्तफ़ा जैदी साहिबान ज़हरा गुलगश्त सैयद तहजीबुल हसन रिटायर्ड ऑफिसर EA और मौलाना इक़्तिदार नकवी सूबाई सदर पंजाब MWM थे। मौला अली अलैहिस्सलाम की शान बयान की तकरीब में मेज़बान सैयद असगर बुखारी ने कहा कि मैं पिछले 12 साल से ये बाबरकत तकरीब का एहतमाम कर रहा हूँ और कसीर तादाद में दोस्तों व अजीज़ व अकारिब को मदऊ किया जाता है, और मैंने अपने बच्चों को भी वसीयत कर दी है कि ये प्रोग्राम ता क़यामत तक जारी और सारी रखेंगे। ख़ास तौर पर यतीम बच्चों को मदऊ करके मौला अली की नियाज लंगर बाइज़्ज़त तरह खिलाया जाए। तकरीब के आखिर में पुरतकल्लुफ़ नियाज लंगर का एहतमाम भी किया गया। बुखारी साहब को मौला अली बहुत बड़ी हस्ती कायनात में, मौला अली का आज खुशामदीद कहता हूँ सीन 1 चैनल को, वसेब चैनल को, मुल्तान न्यूज़ को, 110 को, जो दोस्त आए कवरेज देने के लिए मौला कायनात की इस खुशी में हमारे साथ शामिल होने के लिए आए। मैं उनका बहुत शुक्रगुजार हूँ, तमाम मेहमानों का भी मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ। मौला अली बहुत बड़ी हस्ती कायनात में, मौला अली का आज यौम विलादत हम मना रहे हैं। जब मौला अली यतीमों के वारिस थे, आज हमने अल निजात सोशल केयर फाउंडेशन यहाँ पे गुलगश्त कॉलोनी में एक अदारा है यतीम बच्चों का। मेरे आज के तमाम मेहमान खुसूसी ये वो बच्चे हैं जिनके वालिदैन नहीं हैं, ये यतीम बच्चे हैं, और ये मौला के प्रोग्राम में मैंने इनको मेहमान खुसूसी बनाया। ये तशरीफ़ लाए हैं। मेरा मौला आपको ऐसे लातादाद जश्न मनाने की तौफीक अता फरमाए। मकसद सिर्फ हाज़िरी है, मनवाने की हैसियत से कोई हाज़िर नहीं हुआ। तमाम बुज़ुर्गों से और मिंबर पे स्टेज पे जो मौज़िज़ शख्सियात तशरीफ़ फरमाएँ, तमाम से दुआ लेते हुए असगर बुखारी साहब की मौला तौफ़ीक़ात खैर में इजाफ़ा फरमाएँ। मालिक इनकी नस्लों में ये मोहम्मद व आले मोहम्मद की मदह का सिलसिला जारी रखे, और ख़ुसूसन दुआएं मौला असगर बुखारी साहब को सेहत वाली ज़िंदगी अता फरमाए। जो करबला में थी गूंजी थी उसी अज़ां की कसम, जो करबला में थी गूंजी उसी अज़ां की कसम, मेरे अली का अज़ां से मिजाज मिलता है। सैयद ज़ुहैर असगर इंशाअल्लाह जब तक ज़िंदा रहूँगा ये मैं करता रहूँगा। फिर मैं आज उसको वसीयत करके जा रहा हूँ कि मेरे बाद आपने इसी तरह ये प्रोग्राम करते रहना है। मेरे बच्चों ने मेरे तौकीर असगर ने, मेरे बेटे तौकीर असगर ने, सैयद गयूर असगर ने, सैयद ज़ुहैर असगर ने, ये इसी तरह ये मौला के मुतबर्रक महफिल करते रहेंगे इंशाअल्लाह। सबसे पहले तो मैं आप तमाम
دوستوں کو, شرکائے محفل کو آج کے دن کی مبارک پیش کرتا ہوں. میزبان محفل میرے بڑے اصغر شاہ صاحب, ان کا مشکور ہوں. میں اس قابل تو نہیں ہوں کہ میں اس موضوع پہ بولوں جس کو اللہ تعالیٰ کا ایک بہت بڑا راز علی کہا جاتا ہے. میں اس وقت بطور سیاسی ورکر ذہنی طور پر میں اس پوزیشن میں نہیں ہوں, لیکن جو بولوں گا وہ یہاں سے بولوں گا, دل سے بولوں گا. ابھی میرے بھائی نے کہا جو پڑھا, حضرت علی کا قرآن سے ربط جو جوڑا, میں اس پہ یہ کہوں گا کہ قرآن پاک عربی میں آیا ہے, میں اردو میں بھی پڑھتا ہوں, انگریزی میں بھی پڑھتا ہوں. اگر آپ نے قرآن کو سمجھنا ہے تو مولا کائنات کا طرز زندگی سمجھ لیں, وہ قرآن کی تفسیر ہے. اگر کعبے میں آنا فقط ایک حادثہ ہوتا, یہ نشان جو اب تک ہے کب کا مٹ چکا ہوتا. میں اکثر سوچتا ہوں کعبے کو دیکھ کر محسن, میں اکثر سوچتا ہوں کعبے کو دیکھ کر محسن, جس کے آنے پہ سجتے ہیں وہ یہاں رہتا تو کیا ہوتا. خوشودی امام زمانہ کے لیے بلند تر سلام. ان کو جو ہے سلام پیش کرتا ہوں اور اس دن کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور میں بہت مشکور ہوں اپنے پیارے بھائی دوست اصغر بخاری صاحب کا کہ مجھے اس محفل میں بلاتے ہیں, اس قابل سمجھتے ہیں تو مجھے اس محفل میں بلاتے ہیں. تو میں آپ کو بہت بہت مبارکباد. آمنت بنبیک ورسولک, خدایا میں تیرے نبیوں پر مکمل ایمان رکھتی ہوں, میں تیرے رسولوں پر مکمل ایمان رکھتی ہوں. بحق مولود الذی عندی, تجھے واسطہ ہے اس مولود کا جو میرے شکم میں تیری امانت ہے. سئل علی منزلتی, میری مشکل کو آسان فرما. تو بی بی کے یہ جملے اہل عرب و فصاحت نے جب ان جملوں پر غور کیا تو وہ دنگ رہ گئے کہ ان مختصر جملوں کے اندر کیا فصاحت اور بلاغت ہے, کیا بی بی نے الفاظ کا چناؤ کیا ہے, اور کیا خوبصورتی کے ساتھ اللہ سے کلام کی ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ کیوں نہ اس طرح ہوتا, کیونکہ عرب کی کوئی عام مستور نہیں بول رہی تھی, صاحب نہج البلاغہ کی ماں بول رہی تھی. پاکستان کو استقامت عطا فرما, اندرونی بیرونی انتشار سے امان عطا فرما, ذلتوں اور پستیوں سے نجات عطا فرما. میرے کریم اللہ, اس وقت فلسطین جل رہا ہے, فلسطین کٹ رہا ہے, فلسطین میں بے گناہ ہو بچوں کا قتل عام ہو رہا ہے. خدایا فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما. پروردگار بیت المقدس کو آزادی عطا فرما. وہ قبلہ اول جو اس زمین پر سب سے پہلے تو نے اپنا گھر بنایا, آج یہود و نصارہ کے نرغے میں ہے, خدا اس کو جلد آزادی عطا فرما. اور امریکہ اور اسرائیل کے عزائم کو تباہ و برباد فرما, ان کی صہیونی سازشوں کو تباہ و برباد فرما. اور پروردگار عالم اسلام کو متحد اور توانا فرما. اور ہماری ایک ہی التجا اور ایک ہی صدا, ہادی برحق امام زمن سرکار حجت کے ظہور میں تعجیل فرما. ہمیں جانثاران امام زمن میں شمار فرما, اور ان کے ظہور کی راہوں کو ہموار کرنے کی توفیق عطا فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بجاه محمد واهل بيته الطيبين. جی اس وقت ہم مولا علی کی ولادت کے حوالے سے ایک پروگرام میں آئے ہوئے ہیں. ہمارے ساتھ تیمور صاحب موجود ہیں. ان سے ہم پوچھیں گے مولا علی کی ولادت میں یہ ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو ہر سال اس پروگرام میں آنے کی توفیق عطا فرماتا ہے, اور اس حوالے سے ہم ان سے بات کریں گے. السلام علیکم. جی مجھے سب سے پہلے تو میں بہت مشکور ہوں اصغر بخاری صاحب کا, جو ہر سال اس پور نور اور بابرکت محفل میں مجھے انوائٹ کرتے ہیں. بلکہ یہ نہیں کرتے, مولا علی خود کرتے ہیں. ہماری یا کسی بندے کی مجال نہیں ہے کہ کسی کو اس میں انوائٹ کر سکے, یہ دعوت ان کی طرف سے ہوتی ہے. تو مولا علی کی جو صفات اور جو کچھ ہیں ہماری زبان اس کو ادا نہیں کر سکتی. جی اس وقت ہمارے ساتھ جو ہے اصغر بخاری صاحب موجود ہیں,
जो इस प्रोग्राम का हर साल एहतमाम करते हैं और बड़ी हुब रखते हैं मौला अली के हवाले से। हमने उनकी हुब देखी है, हम उनके प्रोग्राम में आते हैं, इस हवाले से हम उनसे बातचीत करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का प्रोग्राम मन कुन्त मौला फ़हाज़ा अलियन मौला मौला अली अलैहिस्सलाम की ये मैं पिछले 12 साल से ये प्रोग्राम कर रहा हूँ और वो मुझे तौफ़ीक देते हैं और पता नहीं कहाँ से वो देते हैं मुझे और मेरी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा होता जा रहा है। इस बार मैंने यतीम सेंटर है एक अल निजात सोशल सेंटर, उसके यतीम बच्चों को बुलाया हुआ था, वो भी मेरे मेहमान थे, वो यतीम बच्चे थे और ये मैं इसमें तमाम दोस्तों को बुलाता हूँ और नज़र व नियाज़ करके उनको खिलाता हूँ और मुझे बड़ी तस्कीन होती है। और मैंने आज इसमें यही ऐलान किया है कि जब तक मैं ज़िंदा रहूँगा मौला मेरी हिफाजत फरमाए, मौला मेरी लंबी उम्र करे। जब खुदा न खास्ता मुझे कुछ हो गया तो ये इस प्रोग्राम ये बंद नहीं होगा, इसको मेरी नस्ल, मेरे पोते, मेरे बच्चे चलाएँगे। इस हवाले से हमारे साथ एक्स नेशनल सेविंग डायरेक्टर जनाब शाहिद साहब हमारे साथ, सरगाना साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इस हवाले से हम मौला अली के हवाले से उनसे भी कुछ पूछेंगे कि वो इस बारे में हमें क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये हमारे दोस्त सैयद असगर बुखारी साहब, हमारा इनका कोई 20 साल से तल्लक है। तो ये गुज़श्ता 10 साल से भी ज़्यादा अरसे से ये हज़रत अली की शान में हर साल एक बहुत बड़ी अकीदत से भरपूर एक तकरीब मुनक़िद करते हैं और हमें बड़ी खुशी होती है कि अल्लाह ताला ने इनको एक तौफ़ीक दी हुई है कि माह रजब में ये हज़रत अली की वलादत के मौके पर सारे दोस्तों को इकट्ठा करते हैं और उनको मौका देते हैं कि वो अकीदत का इजहार करें। जी, जैसा कि आपने मौजूद मेहमान आने वाले इस प्रोग्राम में आपने उनकी इस हवाले से गुफ्तगू सुनी, इसी हवाले से हम ये देख रहे हैं कि वो अरसा दराज से इसको लेकर चले हुए हैं। हम इसी तरह हम आपको इलाकाई ख़बरें और मौला अली का ये जश्न और क्राइम के हवाले से ख़बरें नशर करते रहेंगे। देखते रहिए सीन 1 न्यूज़ के साथ, कैमरामैन टीम के साथ राना जावेद इकबाल, मुल्तान। जी।